ہم آپ کو PATFE کمپٹیشن یوٹیوب چینل پر خوش آمدید کہتے ہیں۔ السلام علیکم، میرا نام علیزہ نایاب ہے اور میرے فادر کا نام عامر عباس ہے اور میرا تعلق واکینٹ سے ہے، اور ابھی جو میں آپ کی خدمت میں نعت پیش کرنے جا رہی ہوں اس نعت کے شاعر کا نام ہے محترم زاہد فخری صاحب۔ کاش وہ چہرہ میری آنکھ نے دیکھا ہوتا، مجھ کو تقدیر نے اس دور میں لکھا ہوتا، باتیں سنتا میں کبھی پوچھتا مانی ان کے، باتیں سنتا میں کبھی پوچھتا مانی ان کے، آپ کے سامنے اصحاب میں بیٹھا ہوتا، ہر سیاہ کار میں سورج ہے، حدیثیں ان کی ہر سیاہ کار میں سورج ہے، حدیثیں ان کی وہ نہ آتے تو زمانے میں اندھیرا ہوتا، مجھ کو تقدیر نے اس دور میں لکھا ہوتا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ محترمہ علیزہ نایاب، فائنل راؤنڈ تھا۔ مجھے تعجب ہے اس بات پر کہ فائنل راؤنڈ میں اتنا اچھا پڑھنے والی ثنا خان ایک ایسا کام کر کے اپنے تمام تر پرفارمنس کو خراب کر لی۔ یہ کلام جو آپ نے پڑھا ہے یہ ایک تو نعتیہ کلام نہیں ہے، گو کہ آپ نے اس کا انترا جو آخری پڑھا ہے وہ نعتیہ انترا تھا، اور ہم اس کو نعتیہ کلام میں کنسیڈر بھی کر لیتے کیونکہ فائنل راؤنڈ تھا۔ آپ اچھا پڑھنے والی ہیں، آپ نے پڑھا بھی بہت اچھا ہے، لیکن جس کمپوزیشن کا آپ نے انتخاب کیا ہے یہ نور جہاں کا گانا ہے، ہم کو جینے کے لیے صرف ملی ایک ہی رات۔ تو ہمارے رول میں یہ بات شامل تھی کہ آپ نے جس طرز پہ نعت پڑھنی ہے وہ طرز گانے کی نہ ہو، کیونکہ یہ پوری ستھائی گانے کی طرز کا احتمال نہیں بلکہ مکمل طرز ہی گانے کی ہے۔ ثنا خان حضرات نے اس کو تھوڑا سا توڑ مروڑ کے اور انترا چینج کر دیا اور ستھائی اسی سے کام چلایا،
मुझे इंतहाई अफसोस है अलीज़ा नायाब, आप अच्छा पढ़ने वाली हैं लेकिन आपने इस चीज़ को मलहूज़ खातिर नहीं रखा। ये असातिज़ा का फ़ायदा होता है कि अगर कोई कामिल उस्ताद आपके साथ होता तो वो आपको बताता कि ये मुकाबले में नात पढ़ने की नहीं है, तर्ज ये पढ़ने की नहीं है। और कलाम भी जाहिद फ़की साहब का पढ़ा आपने, वो भी नातिया कलाम नहीं था, लेकिन क्योंकि एक शेर आपने पढ़ दिया था नातिया, तो हमने पहले भी ये रियायत दी है अपने पढ़ने वालों को कि चलें फाइनल राउंड है, अगर मुकम्मल नातिया कलाम ना भी हो, एक आध शेर मुकम्मल नातिया हो तो उनको रियायत दी जाती है, लेकिन आपने एक मेजर रूल की वायलेशन की है, इस पर समझौता नहीं हो सकता, इसलिए आपको इस मुकाबले से डिस्क्वालीफाई ही समझा जाएगा। और मैं उम्मीद करता हूँ कि आइंदा आप अच्छे कलाम के साथ, अच्छी तैयारी के साथ पढ़ेंगी इंशाल्लाह, और अच्छा पढ़ेंगी। इस बात का ध्यान रखिएगा कि ये जो ट्यून है, मेरे जो मज़ीद भी दोस्त सुनने वाले हैं वो निशानदही रखें इस बात की कि ये तर्ज मुकम्मल एक गाने की तर्ज है, नूरजहां का गाना जो मैं बता चुका हूँ। बहुत शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरमा अलीज़ा नायाब साहबा का कलाम सुना है। जैसा कि इस पर भी निशानदेही की जा चुकी कि इसकी स्थाई भी यकीनन उसे गाने की तर्ज पर है। हमको जीने के लिए सिर्फ मिली एक ही रात, मैडम नूरजहां साहबा का गाना। तो मैं एक और बात अर्ज करना चाहूँगा कि कलाम जो आपने पढ़ा है उसमें जो अंतरा आपने कहा है हर सियाह कार में, तो ये आपकी लफ्ज़ी गलती है और बहुत बड़ी गलती है। हर सियाह रात में सूरज हैं हदीसें उनकी। तो गौर से सुना कीजिए। मैं सभी कंटेस्टेंट से ये रिक्वेस्ट करता हूँ कि लफ्ज़ी गलती ख़ास तौर पे आप उसकी मानवियत जो है वो बदल जाती है अगर आप उसको सही से सुन नहीं पाते और फिर गलत प्रोनाउंस करते हैं। तो ये देखें ना कि हर सियाह कार और हर सियाह रात में कितना फ़र्क है। तो बहरहाल अच्छा पढ़ने वाली हैं आप, तो यकीनन नेक्स्ट टाइम इस बात का ख्याल रखेंगी कि ऐसे कलाम का इंतखाब किया जाए जो किसी भी गाने की तर्ज पर ना हो। अस्सलामुअलैकुम, मिस अलीज़ा नायाब, आपके कलाम की तर्ज गाने की तर्ज पर होने की वजह से, जिसकी इंडिकेशन जजेस की जानिब से प्रीवियसली कर दी गई है, इंतहाई अफसोस के साथ, लेकिन मज़ीद इस कंपटीशन का हिस्सा नहीं रहेंगी। इतनी सिवियर मिस्टेक की एक्सपेक्टेशन समटाइम्स नहीं होती, लेकिन जब वो होती है तो काफ़ी दुख होता है। बहरहाल इंशाल्लाह next time come up with the better selection please, and you'll certainly get better results. Stay blessed. PATF, leading towards independence.